आप सभी को मेरा नमस्कार। स्वागत है आपका अपने चैनल सुनहरी कहानियाँ में। आज की कहानी है ब्लाउज, जिसके लेखक सादत हसन मंटो जी हैं। कहानी शुरू करने से पहले मेरा आपसे विनम्र निवेदन है, यदि आपको मेरे द्वारा सुनाई गई कहानियाँ पसंद आती हैं तो कृपया कहानी को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए सुनते हैं कहानी ब्लाउज। कुछ दिनों से मोमिन बहुत बेकरार था। उसको ऐसा महसूस होता था कि इसका वजूद कच्चा फोड़ा सा बन गया था। काम करते वक्त, बातें करते हुए, हर वक्त सोचने पर भी उसे एक अजीब किस्म का दर्द महसूस होता था। ऐसा दर्द जिसको वो बयां भी करना चाहता तो ना कर सकता। बाज औकात बैठे बैठे वो एकदम चौंक पड़ता। धुंधले धुंधले ख्यालात जो आम हालतों में बेआवाज बुलबुलों की तरह पैदा होकर मिट जाया करते हैं, मोमिन के दिमाग में बड़े शोर के साथ पैदा होते और शोर ही के साथ फटते थे। इसके अलावा उसके दिलो दिमाग के नरम नाजुक पर्दों पर हर वक्त जैसे खारदार पांव वाली चूटियां सी रेंगती थी। एक अजीब किस्म का खिंचाव उसके अज़ा में पैदा हो गया था, जिसके बाइस उसे बहुत तकलीफ होती थी। इस तकलीफ की शिद्दत जब बढ़ जाती तो उसके जी में आता कि अपने आप को एक बड़े हावन में डाल दे और किसी से कहे, मुझे कूटना शुरू कर दो। बावर्ची खाने में गरम मसाला कूटते वक्त जब लोहे से लोहा टकराता और धमकों से छत में एक गूंज सी दौड़ जाती तो मोमिन के नंगे पैरों को ये लर्जिश बहुत भली मालूम होती थी। पैरों के जरिए से ये लर्जिश उसकी तनी हुई पिंडलियों और रानों में दौड़ती हुई इसके दिल तक पहुंच जाती, जो तेज हवा में रखे हुए दिए की तरह कांपना शुरू कर देता। मोमिन की उम्र 15 बरस की थी, शायद 16वां भी लगा हो। उसे अपनी उम्र के मुतालिक सही अंदाजा नहीं था। वो एक सेहतमंद और तंदुरुस्त लड़का था, जिसका लड़कपन तेज कदमी से जवानी के मैदान की तरफ भाग रहा था। इसी दौड़ ने जिससे मोमिन बिल्कुल गाफिल था। इसके लहू के हर कतरे में सनसनी पैदा कर दी थी। वो इसका मतलब समझने की कोशिश करता था, मगर नाकाम रहता था। उसके जिस्म में कई तब्दीलियां रौनमा हो रही थीं। गर्दन जो पहले पतली थी अब मोटी हो गई थी। उन्हों के पट्टों में ऐंठन सी पैदा हो गई थी। कंठ निकल रहा था। सीने पर गोश्त की तह मोटी हो गई थी और अब कुछ दिनों से पिस्तानों में गोलियां सी पड़ गई थी। जगह उभर आई थी, जैसे किसी ने एक एक बरनटा अंदर दाखिल कर दिया है। इन उभारों को हाथ लगाने से मोमिन को बहुत दर्द महसूस होता था। कभी कभी काम करने के दौरान में गैर इरादी तौर पर जब उसका हाथ इन गोलियों से छू जाता तो वो तड़प उठता। कमीज के मोटे और खुरदरे कपड़े से भी उसको तकलीफ देह सरसराहट महसूस होती थी। गुसल खाने में नहाते वक्त या बावर्ची खाने में जब कोई और मौजूद ना हो, मोमिन अपनी कमीज के बटन खोलकर उन गोलियों को गौर से देखता था और हाथों से मसलता था। दर्द होता, टीसे उठती। उसका सारा जिस्म फलों से लदे हुए पेड़ की तरह जिसे जोर से हिलाया गया हो, कांप कांप जाता। मगर इसके बावजूद वो इस दर्द पैदा करने वाले खेल में मशगूल रहता था। कभी कभी ज्यादा दबाने पर ये गोलियां चिपक जाती और उसके मुंह से लेसदार लुआब निकल आता। उसको देखकर इसका चेहरा कान की लौ तक सुर्ख हो जाता। वो समझता कि उससे कोई गुनाह सरजद हो गया है। गुनाह और सवाब के मुतालिक मोमिन का इल्म बहुत महदूद था। हर वो फेल
जो एक इंसान दूसरे इंसान के सामने न कर सकता हो, उसके ख्याल के मुताबिक गुनाह था। चुनाचे जब शर्म के मारे उसका चेहरा कान की लौ तक सुर्ख हो जाता, तब वो झट से अपनी कमीज के बटन बंद कर लेता कि आइंदा ऐसी फिजूल हरकत कभी नहीं करेगा। लेकिन इस ऐप के बावजूद दूसरे तीसरे रोज तखलिए में वो फिर इस खेल में मशगूल हो जाता। मोमिन से घर वाले सब खुश थे। वो बड़ा मेहनती लड़का था, हर काम वक्त पर कर देता था और किसी को शिकायत का मौका ना देता था। डिप्टी साहब के यहाँ उसे काम करते हुए सिर्फ 3 महीने हुए थे, लेकिन इस कलील अरसे में उसने घर के हर फर्द को अपनी मेहनत कश तबीयत से मुअत्तसिर कर लिया था। 6 रुपए महीने पर वो नौकर हुआ था, मगर दूसरे महीने ही उसकी तनख्वाह में 2 रुपए बढ़ा दिए गए थे। वो इस घर में बहुत खुश था, इसलिए उसकी यहाँ कदर की जाती थी। मगर वो अब कुछ दिनों से बेकरार था। एक अजीब किस्म की आवारगी उसके दिमाग में पैदा हो गई थी। उसका जी चाहता कि सारा दिन बेमतलब बाजारों में घूमता फिरे या किसी सुनसान मुकाम पर जाकर लेटा रहे। अब काम में उसका जी नहीं लगता था, लेकिन इस बेदिली के होते हुए भी वो काहली नहीं बरतता था। चुनाचे यही वजह है कि घर में कोई भी उसके अंदरूनी इश्तिहार से वाकिफ नहीं था। रजिया थी सो वो दिन भर बाजा बजाने, नई नई फिल्में तर्जें सीखने और रसाले पढ़ने में मशरूफ रहती थी। उसने कभी मोमिन की निगरानी ही नहीं की थी। शकीला अलबत्ता मोमिन से इधर उधर के काम लेती थी और कभी कभी उसे डांटती भी थी, मगर अब कुछ दिनों से वो भी चंद ब्लाउज़ों के नमूने उतारने में बेतरह मशगूल थी। ये ब्लाउज उसकी एक सहेली के थे, जिसे नई नई तराशों के कपड़े पहनने का बहुत शौक था। शकीला उसके 8 ब्लाउज मांग कर लाई थी और कागजों पर उनके नमूने तैयार कर रही थी। चुनाचे उसने भी कुछ दिनों से मोमिन की तरफ ध्यान नहीं दिया था। डिप्टी साहब की बीवी सख्त गिर औरत नहीं थी। घर में 2 नौकर थे, यानी मोमिन के अलावा एक बुढ़िया भी थी। ज्यादातर बावर्ची खाने का काम यही करती थी। मोमिन कभी कभी उसका हाथ बटा दिया करता था। डिप्टी साहब की बीवी ने मुमकिन है मोमिन की मुस्तैदी में कोई कमी देखी हो, मगर उसने मोमिन से इसका जिक्र नहीं किया था। और वो इनकलाब जिसमें से मोमिन का दिलो दिमाग और जिस्म गुजर रहा था, उससे तो डिप्टी साहब की बीवी बिल्कुल गाफिल थी। चूंकि उसका कोई लड़का नहीं था, इसलिए वो मोमिन की जहनी और जिस्मानी तब्दीलियों को नहीं समझ सकती थी। और फिर मोमिन नौकर था। नौकरों के मुतालिक कौन गौर व फिक्र करता है। बचपन से लेकर बुढ़ापे तक वो तमाम मंजिलें तय कर जाते हैं और आसपास के आदमियों को खबर तक नहीं होती। मोमिन का भी तो बिल्कुल यही हाल था। वो कुछ दिनों से मोड़ मुड़ता जिंदगी के एक ऐसे रास्ते पर आ निकला था जो ज्यादा लंबा तो नहीं था, मगर बेहद पुरखतर था। इस रास्ते पर उसके कदम कभी तेज तेज उठते थे, कभी हौले हौले। वो दरअसल जानता नहीं था कि ऐसे रास्तों पर किस तरह चलना चाहिए। उन्हें जल्दी तय कर जाना चाहिए या कुछ वक्त लेकर आहिस्ता आहिस्ता इधर उधर की चीजों का सहारा लेकर तय करना चाहिए। मोमिन के नंगे पांव के नीचे आने वाले शबाब की गोल गोल चिकनी बट्टियां फिसल रही थीं। वो अपना तवाजुन बरकरार नहीं रख सकता था। वो बेहद मुजतरब था। इसी इज्तराब के बाइस कई बार काम करते करते चौंक कर वो गैर इरादी तौर पर किसी खूंटी को दोनों हाथों से पकड़ लेता
اور اس کے ساتھ لٹک جاتا۔ پھر اس کے دل میں خواہش پیدا ہوتی کہ ٹانگوں سے پکڑ کر اسے کوئی اتنا کھینچے کہ وہ ایک مہین تار بن جائے۔ یہ سب باتیں اس کے دماغ کے کسی ایسے گوشے میں پیدا ہوتی تھیں کہ وہ ٹھیک طور پر ان کا مطلب نہیں سمجھ سکتا تھا۔ غیر شعوری طور پر وہ چاہتا تھا کہ کچھ ہو۔ کیا ہو؟ بس کچھ ہو۔ میز پر کرینے سے چنی ہوئی پلیٹیں ایک دم اچھلنا شروع کر دیں۔ کیتلی پر رکھا ہوا ڈھکنا پانی کے ایک ہی ابال سے اوپر کو اڑ جائے۔ نل کی جستی نالی پر دباؤ ڈالے تو وہ دوہری ہو جائے اور اس میں سے پانی کا ایک فوارہ سا پھوٹ نکلے۔ اسے ایک ایسی زبردست انگڑائی آئے کہ اس کے سارے جوڑ علیحدہ علیحدہ ہو جائیں اور ایک ڈھیلا پن پیدا ہو جائے۔ کوئی ایسی بات وقوع پذیر ہو جو اس نے پہلے کبھی نہ دیکھی ہو۔ مومن بہت بے قرار تھا۔ رضیہ نئی فلمی طرزیں سیکھنے میں مشغول تھی اور شکیلہ کاغذوں پر بلاؤزوں کے نمونے اتار رہی تھی، اور جب اس نے یہ کام ختم کر دیا تو وہ نمونے جو ان میں سب سے اچھا تھا سامنے رکھ کر اپنے لیے اودی ساٹن کا بلاؤز بنانا شروع کیا۔ اب رضیہ کو بھی اپنا باجا اور فلمی گانوں کی کاپی چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہونا پڑا۔ شکیلہ ہر کام بڑے اہتمام اور چاو سے کرتی تھی۔ جب سینے پرونے بیٹھتی تو اس کی نشست بڑی پر اطمینان ہوتی۔ اپنی چھوٹی بہن رضیہ کی طرح وہ افراتفری پسند نہیں کرتی تھی۔ ایک ایک ٹانکا سوچ سمجھ کر بڑے اطمینان سے لگاتی تھی تاکہ غلطی کا امکان نہ رہے۔ پیمائش بھی اس کی بہت صحیح ہوتی تھی، اس لیے کہ وہ پہلے کاغذ کاٹ کر پھر کپڑا کاٹتی تھی۔ یوں وقت زیادہ لگتا تھا مگر چیز بالکل فٹ تیار ہوتی تھی۔ شکیلہ بھرے بھرے جسم کی صحت مند لڑکی تھی۔ اس کے ہاتھ بہت گدگدے تھے۔ گوشت بھری مخروطی انگلیوں کے آخر میں ہر جوڑ پر ایک ننھا گڑھا تھا۔ جب وہ مشین چلاتی تھی یہ ننھے ننھے گڑھے ہاتھ کی حرکت سے کبھی کبھی غائب بھی ہو جاتے تھے۔ شکیلہ مشین بھی بڑے اطمینان سے چلاتی تھی۔ آہستہ آہستہ اس کی 2 یا 3 انگلیاں بڑی رعنائی کے ساتھ مشین کی ہتھی کو گھماتی تھی۔ اس کی کلائی میں ایک ہلکا سا خم پیدا ہو جاتا تھا۔ گردن ذرا اس طرف کو جھک جاتی تھی اور بالوں کی ایک لٹ جسے شاید اپنے لیے کوئی مستقل جگہ نہیں ملتی تھی نیچے پھسل آتی تھی۔ شکیلہ اپنے کام میں اس قدر مطمئن رہتی کہ اسے ہٹانے یا جمانے کی کوشش نہیں کرتی تھی۔ جب شکیلہ اودی ساٹن سامنے پھیلا کر اپنے ماپ کا بلاؤز تراشنے لگی تو اسے ٹیپ کی ضرورت محسوس ہوئی، کیونکہ ان کا اپنا ٹیپ گھس گھسا کر اب بالکل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا تھا۔ لوہے کا گز موجود تھا مگر اس سے کمر اور سینے کی پیمائش کیسے ہو سکتی تھی؟ اس کے اپنے کئی بلاؤز موجود تھے مگر اب چونکہ وہ پہلے سے کچھ موٹی ہو گئی تھی اس لیے ساری پیمائشیں دوبارہ کرنا چاہتی تھی۔ قمیض اتار کر اس نے مومن کو آواز دی۔ جب وہ آیا تو اس نے کہا، جاؤ مومن، دوڑ کر 6 نمبر سے کپڑے کا گز لے آؤ، کہنا شکیلہ بی بی مانگتی ہیں۔ مومن کی نگاہیں شکیلہ کی سفید بنیان کے ساتھ ٹکرائی۔ وہ کئی بار شکیلہ بی بی کو ایسی بنیانوں میں دیکھ چکا تھا مگر آج اسے ایک قسم کی جھجک محسوس ہوئی۔ اس نے اپنی نگاہوں کا رخ دوسری طرف پھیر لیا اور گھبراہٹ میں کہا، کیسا گز بی بی جی؟ شکیلہ نے جواب دیا، کپڑے کا گز۔ 1 گز تو یہ تمہارے سامنے پڑا ہے، یہ لوہے کا ہے۔ ایک دوسرا گز بھی ہوتا ہے جو کپڑے کا بنا ہوتا ہے، جاؤ
6 नंबर में जाओ और दौड़ के उनसे ये गज ले आओ, कहना शकीला बीबी मांगती हैं। 6 नंबर का फ्लैट बिल्कुल करीब था। मोमिन फौरन ही कपड़े का गज लेकर आ गया। शकीला ने ये गज उसके हाथ से लिया और कहा, यहीं ठहर जाओ, उसे अभी वापस ले जाना। फिर वो अपनी बहन रजिया से मुखातिब हुई, इन लोगों की कोई चीज़ ज़्यादा देर तक अपने पास रख ली जाए तो वे बुढ़िया तकाजे कर करके परेशान कर देती है। इधर आओ और ये गज लो और यहाँ से मेरा नाप लो। रजिया ने शकीला की कमर और सीने का नाप लेना शुरू किया तो उनके दरमियान कई बातें हुई। मोमिन दरवाजे की दहलीज में खड़ा तकलीफ देह खामोशी से ये बातें सुनता रहा। रजिया, तुम गज को खींच कर नाप क्यों नहीं लेती हो? पिछली दफा भी यही हुआ था। तुमने नाप लिया और मेरे ब्लाउज का सत्यानाश हो गया। ऊपर के हिस्से पर अगर कपड़ा फिट ना आए तो इधर उधर बगलों में झोल पड़ जाते हैं। अरे कहाँ का लूं कहाँ का ना लूं, तुम तो अजब मस्खने में डाल देती हो। यहाँ का नाप लेना शुरू किया था तो तुमने कहा जरा और नीचे कर लो। जरा छोटा बड़ा हो गया तो कौन सी आफत आ जाएगी? भाई वाह, चीज के फिट होने में तो सारी खूबसूरती है। सुरैया को देखा है कैसे फिट कपड़े पहनती है? मजाल है जो एक शिकन पड़े। कितने खूबसूरत मालूम होते हैं ऐसे कपड़े। लो, अब तुम नाप लो। ये कहकर शकीला ने सांस के जरिए से अपना सीना फुलाना शुरू किया। जब अच्छी तरह फूल गया तो सांस रोक कर उसने घुटी घुटी आवाज में कहा, लो अब जल्दी करो। जब शकीला ने सीने की हवा खारिज की तो मोमिन को ऐसा महसूस हुआ इसने अंदर के कई गुब्बारे फट गए हैं। इसने घबरा कर कहा, गज लाइए बीबी जी, मैं दे आऊं। शकीला ने उसे झड़क दिया, जरा ठहर जाओ। ये कहते हुए कपड़े का गज इसके नंगे बाजू से लिपट गया। जब शकीला ने उसे उतारने की कोशिश की तो मोमिन को सफेद बगल में काले काले बालों का एक गुच्छा नजर आया। मोमिन की अपनी बगलों में भी ऐसे ही बाल उग रहे थे, मगर ये गुच्छा उसे बहुत भला मालूम हुआ। एक सनसनी सी इसके सारे बदन में दौड़ गई। एक अजीब व गरीब ख्वाहिश उसके दिल में पैदा हुई कि काले काले बाल उसकी मूछें बन जाएं। बचपन में वो भुट्टों के काले और सुनहरे बाल निकाल कर अपनी मूछें बनाया करता था। उनको अपनी बालाई होठ पर जमाते वक्त जो उसे सरसराहट महसूस हुआ करती थी, इसी किस्म की सरसराहट इस ख्वाहिश ने उसके बालाई होठ और नाक में पैदा कर दी। शकीला का बाजू अब नीचे झुक गया था और उसकी बगल छिप गई थी, मगर मोमिन अब भी काले काले बालों का वो गुच्छा देख रहा था। इसके तसव्वुर में शकीला का बाजू देर तक वैसे ही उठा रहा और बगल में इसके स्याह बाल झांकते रहे। थोड़ी देर बाद शकीला ने मोमिन को गज दे दिया और कहा, जाओ इसे वापस दे आओ, कहना बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया है। मोमिन गज वापस देकर बाहर सहन में बैठ गया। उसके दिलो दिमाग में धुंधले धुंधले से ख्याल पैदा हो रहे थे। देर तक वो इनका मतलब समझने की कोशिश करता रहा। जब कुछ समझ में ना आया तो उसने गैर इरादी तौर पर अपना छोटा सा ट्रंक खोला जिसमें उसने ईद के लिए नए कपड़े बनवा कर रखे थे। जब ट्रंक का ढकना खुला और नए लट्ठे की बू उसकी नाक तक पहुंची तो उसके दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि नहा धोकर और नए कपड़े पहनकर वो सीधा शकीला बीबी के पास जाए और उसे सलाम करे। उसकी लट्ठे की शलवार किस तरह खड़खड़ करेगी और उसकी रोमी टोपी का ख्याल आते ही मोमिन की निगाहों के सामने इसका फुंदना आ गया और फुंदना फौरन ही उन काले काले बालों के गुच्छे में तब्दील हो गया जो उसने शकीला की बगल में देखा था।
اس نے کپڑوں کے نیچے سے اپنی نئی رومی ٹوپی نکالی اور اس کے نرم اور لچکیلے فندنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع ہی کیا تھا کہ اندر سے شکیلا بیوی کی آواز آئی، مومن۔ مومن نے ٹوپی ٹرنک میں رکھی، ڈھکنا بند کر دیا اور اندر چلا گیا، جہاں شکیلا نمونے کے مطابق اودی ساٹن کے کئی ٹکڑے کاٹ چکی تھی۔ ان چمکیلے اور پھسل پھسل جانے والے ٹکڑوں کو ایک جگہ رکھ کر وہ مومن کی طرف متوجہ ہوئی۔ میں نے تمہیں کتنی آوازیں دیں، سو گئے تھے کیا؟ مومن کی زبان میں لکنت پیدا ہو گئی۔ نہیں بی بی جی، تو کیا کر رہے تھے؟ کچھ بھی نہیں۔ کچھ تو ضرور کرتے ہوگے۔ شکیلا کے یہ سوال کیے پر کیے جا رہی تھی، مگر اس کا دھیان اصل میں بلاؤز کی طرف تھا، جسے اب اسے کچا کرنا تھا۔ مومن نے کھسیانی ہنسی کے ساتھ جواب دیا، ٹرنک کھول کر اپنے نئے کپڑے دیکھ رہا تھا۔ شکیلا کھلکھلا کر ہنسی۔ رضیہ نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ شکیلا کو ہنستے دیکھ کر مومن کو ایک عجیب سی تسکین ہوئی، اور اس تسکین نے اس کے دل میں یہ خواہش پیدا کی کہ وہ کوئی ایسی حرکت کرے جس سے شکیلا کو اور زیادہ ہنسنے کا موقع ملے۔ چنانچہ لڑکیوں کی طرح جھینپ کر اور لہجے میں شرماہٹ پیدا کر کے اس نے کہا، بڑی بیوی جی سے پیسے لے کر میں ریشمی رومال بھی لاؤں گا۔ شکیلا نے ہنستے ہوئے اس سے پوچھا، کیا کرو گے اس رومال کو؟ مومن نے جھینپ کر جواب دیا، گلے میں باندھ لوں گا بی بی جی، بڑا اچھا معلوم ہوگا۔ یہ سن کر شکیلا اور رضیہ دونوں دیر تک ہنستی رہیں۔ گلے میں باندھو گے تو یاد رکھنا میں اسی سے پھانسی دے دوں گی تمہیں، یہ کہہ کر شکیلا نے اپنی ہنسی دبانے کی کوشش کی اور رضیہ سے کہا، کم وقت نے مجھے کام ہی بھلا دیا۔ رضیہ، میں نے اسے کیوں بلایا تھا؟ رضیہ نے کوئی جواب نہ دیا اور وہ نئی فلمی طرز گنگنا کر شروع کر دی جو وہ 2 روز سے سیکھ رہی تھی۔ اس دوران میں شکیلا کو خود ہی یاد آ گیا کہ اس نے مومن کو کیوں بلایا تھا۔ ہاں دیکھو مومن، میں تمہیں یہ بنیان اتار کر دیتی ہوں، دوائیوں کی دکان کے پاس جو ایک نئی دکان کھلی ہے نا، وہیں جہاں اس دن تم میرے ساتھ گئے تھے، وہاں جاؤ اور پوچھ کے آؤ کہ ایسی 6 بنیانوں کا کیا لے گا۔ کہنا ہم پوری 6 لیں گے، اس لیے کچھ رعایت ضرور کرے، سمجھ لیا نا؟ مومن نے جواب دیا، جی ہاں۔ اب تم پرے ہٹ جاؤ، چلو۔ مومن باہر نکل کر دروازے کی اوٹ میں گیا۔ چند لمحات کے بعد بنیان اس کے قدموں کے پاس آ کر گرا اور اندر سے شکیلا کی آواز آئی، کہنا ہم اسی قسم اسی ڈیزائن کی بالکل یہی چیز لیں گے، فرق نہیں ہونی چاہیے۔ مومن نے بہت اچھا کہہ کر بنیان اٹھا لیا، جو پسینے کے باعث کچھ کچھ گیلا ہو رہا تھا، جیسے کسی نے بھاپ پر رکھ کر فوراً ہی ہٹا لیا ہو۔ بدن کی بو بھی اس میں بسی ہوئی تھی، میٹھی میٹھی گرمی بھی تھی۔ یہ تمام چیزیں اس کو بہت بھلی معلوم ہوئی۔ وہ اس بنیان کو، جو بلی کے بچے کی طرح ملائم تھا، اپنے ہاتھوں میں مسلتا ہوا باہر چلا گیا۔ جب بھاؤ واؤ دریافت کر یہ بازار سے واپس آیا تو شکیلا بلاؤز کی سلائی شروع کر چکی تھی، اس سیاہی مائل ساٹن کے بلاؤز کی جو مومن کے رومی ٹوپی کے فندنے سے کہیں زیادہ چمکیلی اور لچکدار تھی۔ یہ بلاؤز شاید عید کے لیے تیار کیا جا رہا تھا، کیونکہ عید اب بالکل قریب آ گئی تھی۔ مومن کو ایک دن میں کئی بار بلایا گیا، دھاگا لانے کے لیے، استری نکالنے کے لیے، سوئی ٹوٹی تو نئی سوئی لانے کے لیے۔ شام کے قریب
جب شکیلا نے دوسرے روز پر باقی کام اٹھا دیا تو دھاگے کے ٹکڑے اور اودی ساٹن کی بیکار قطریں اٹھانے کے لیے بھی اسے بلایا گیا۔ مومن نے اچھی طرح جگہ صاف کر دی، باقی سب چیزیں اٹھا کر باہر پھینک دی، مگر اودی ساٹن کی چمکدار قطریں اپنی جیب میں رکھ لیں، بالکل بے مطلب، کیونکہ اسے معلوم نہیں تھا کہ وہ ان کا کیا کرے گا۔ دوسرے روز اس نے جیب سے قطریں نکالی اور الگ بیٹھ کر ان کے دھاگے الگ کرنے شروع کر دیے۔ دیر تک وہ اس کھیل میں مشغول رہا، حتیٰ کہ دھاگے کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کا ایک گچھا سا بن گیا۔ اس کو ہاتھ میں لے کر وہ دباتا رہا، مسلتا رہا، لیکن اس کے تصور میں شکیلا کی وہی بغل تھی جس میں اس نے کالے کالے بالوں کا چھوٹا سا گچھا دیکھا تھا۔ اس دن بھی اسے شکیلا نے کئی بار بلایا۔ کالی ساٹن کے بلاؤز کی ہر شکل اس کی نگاہوں کے سامنے آتی رہی۔ پہلے جب اسے کچا کیا گیا تھا تو اس پر سفید دھاگے کے بڑے بڑے ٹانکے پھیلے ہوئے تھے، پھر اس پر استری کی گئی جس سے سب شکنیں دور ہو گئیں اور چمک بھی 2 گنا بڑھ گئی۔ اس کے بعد کچی حالت میں ہی شکیلا نے اسے پہنا، رضیہ کو دکھایا، دوسرے کمرے میں سندھار میز کے پاس جا کر آئینے میں خود اس کو ہر پہلو سے اچھی طرح دیکھا۔ جب پورا اطمینان ہو گیا تو اسے اتارا، جہاں جہاں تنگ یا کھلا تھا وہاں نشان بنائے اور اس کی ساری خامیاں دور کر دیں۔ ایک بار پھر پہن کر دیکھا، جب بالکل فٹ ہو گیا تو پکی سلائی شروع کی۔ ادھر اودی ساٹن کا یہ بلاؤز سیا جا رہا تھا، ادھر مومن کے دماغ میں عجیب و غریب خیالوں کے جیسے ٹانکے ادھڑ رہے تھے۔ جب اسے کمرے میں بلایا جاتا اور اس کی نگاہیں چمکیلے ساٹن کے بلاؤز پر پڑتی تو اس کا جی چاہتا کہ وہ ہاتھ سے چھو کر دیکھے، صرف چھو کر ہی نہیں بلکہ اس کی ملائم اور روئیں دار سطح پر دیر تک ہاتھ پھیرتا رہے، اپنے کھردرے ہاتھ۔ اس نے ان ساٹن کے ٹکڑوں سے اس کی ملائمی کا انداز کر لیا تھا۔ دھاگے جو اس نے ان ٹکڑوں سے نکالے تھے اور بھی زیادہ ملائم ہو گئے تھے۔ جب اس نے ان کا گچھا بنایا تھا تو دباتے وقت اسے معلوم ہوا کہ ان میں ربڑ سی لچک بھی ہے۔ جب وہ اندر آ کر بلاؤز کو دیکھتا، اس کا خیال فوراً ان بالوں کی طرف دوڑ جاتا جو اس نے شکیلا کی بغل میں دیکھے تھے۔ کالے کالے بال۔ مومن سوچتا تھا، کیا وہ بھی اس ساٹن کی طرح ملائم ہوں گے؟ بلاؤز آخرکار تیار ہو گیا۔ مومن کمرے کے فرش پر گیلا کپڑا پھیر رہا تھا کہ شکیلا اندر آئی۔ قمیض اتار کر اس نے پلنگ پر رکھی۔ اس کے نیچے اسی قسم کا سفید بنیان تھا جس کا نمونہ لے کر مومن بھاؤ دریافت کرنے گیا تھا۔ اس کے اوپر شکیلا نے اپنے ہاتھ کا سلا ہوا بلاؤز پہنا، سامنے کے ہک لگائے اور آئینے کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ مومن نے فرش صاف کرتے کرتے آئینے کی طرف دیکھا۔ بلاؤز میں اب جان سی پڑ گئی تھی۔ 1-2 جگہ پر وہ اس قدر چمکتا تھا کہ معلوم ہوتا تھا کہ ساٹن کا رنگ سفید ہو گیا ہے۔ شکیلا کی پیٹھ مومن کی طرف تھی جس پر ریڑھ کی ہڈی کی لمبی جھرری۔ بلاؤز فٹ ہونے کے باعث اپنی پوری گہرائی کے ساتھ نمائی تھی۔ مومن سے رہا نہ گیا، چنانچہ اس نے کہا، بی بی جی، آپ نے تو درزیوں کو بھی مات کر دیا۔ شکیلا اپنی تعریف سن کر خوش ہوئی، مگر وہ رضیہ کی رائے طلب کرنے کے لیے بے قرار تھی، اس لیے وہ صرف اچھا سلا ہے نا کہہ کر باہر دوڑ گئی۔ مومن آئینے کی طرف دیکھتا رہ گیا جس میں بلاؤز کا سیاہ اور چمکیلا عکس دیر تک موجود رہا۔ رات کو جب وہ پھر اس کمرے میں سراہی رکھنے کے لیے آیا تو اس نے کھوٹی پر لکڑی کے ہینگر میں
उस ब्लाउज को देखा। कमरे में कोई मौजूद नहीं था। चुनाचे वह आगे बढ़कर पहले उसने गौर से देखा, फिर डरते डरते उस पर हाथ फेरा। ऐसा करते हुए उसे ये महसूस हुआ कि कोई उसके जिस्म के मुलायम रोए पर हौले हौले, बिल्कुल हवाई लम्स की तरह हाथ फेर रहा है। रात को जब वो सोया तो उसने कई ऊट पटांग ख्वाब देखे। डिप्टी साहब ने पत्थर के कोयलों का एक बड़ा ढेर उसे कूटने को कहा। जब उसने एक कोयला उठाया और उस पर हथौड़े की एक ज़रब लगाई तो वो नरम नरम बालों का एक गुच्छा बन गया। ये काली खांड के महीन महीन तार थे जिनका गोला बना हुआ था। फिर ये गोले काले रंग के गुब्बारे बनकर हवा में उड़ना शुरू हुए। बहुत ऊपर जाकर ये फटने लगे। फिर आंधी आ गई और मोमिन की रूमी टोपी का फुंदना कहीं गायब हो गया। फुंदने की तलाश में वो निकला, देखी और अनदेखी जगहों पर घूमता रहा। नए लट्ठे की बू भी कहीं से आना शुरू हुई। फिर न जाने क्या हुआ, एक काली साटन के ब्लाउज पर इसका हाथ पड़ा। कुछ देर वो इस धड़कती हुई चीज पर हाथ फेरता रहा, फिर हड़बड़ा कर उठ बैठा। थोड़ी देर तक वो कुछ समझ ना सका कि क्या हो गया। इसके बाद उसे खौफ, ताज्जुब और एक अनोखी टीस का एहसास हुआ। उसकी हालत उस वक्त अजीबोगरीब थी। पहले उसे तकलीफ देह हरारत महसूस हुई थी, मगर चंद लम्हात के बाद एक ठंडी सी लहर उसके जिस्म पर रेंगने लगी। आप सुन रहे थे कहानी ब्लाउज। आशा करती हूँ आपको यह कहानी पसंद आई हो। कहानी पसंद आई हो तो कृपया कहानी को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।